मैं कहना चाह रही थी कि वही बात हो जाती है ऐसे शोज में रेवोल्यूशंस। अगर आप माजी की रेवोल्यूशंस उठा के देखें, आई डोंट थिंक सिर्फ आप ओप्रेस्ड वर्सेस ओप्रेसर के लेंस से उसे देख सकते हैं। ब्रिटानिया मेरा ग्रेट रिबेलियन अगर आप देखें तो वो पार्लियामेंटेरियंस और मोनार्की के बीच में था। फ्रांस में अगर आप देखें उसका एक आइडियोलॉजिकल पहलू था एनलाइटनमेंट का, तो वो उस तरह का हम अब नहीं देख रहे। बट फाइनेंशियल क्राइसिस भी वहां पे ऑब्वियसली वन ऑफ द मेन रीजंस है। बहुत सी चीजें, बट इट्स नॉट रियली ओप्रेस्ड वर्सेस, मेरा ख्याल है वो थोड़ी नैरो लेंस हो जाएगा कि आप फ्रेंच रेवोल्यूशन को इस पर्सपेक्टिव से देखें। उसमें आइडियोलॉजी का काफी रोल था। एनलाइटनमेंट उस वक्त वहाँ पे फ्रेंच फिलोसोफर्स जो थे उनको बहुत इस्तेमाल किया जाता था रेवोल्यूशनरी इकदाम के लिए। इस वक्त अगर आप नेपाल में देखेंगे आपको वो शायद ना नजर आए, वो आइडियोलॉजिकल पहलू मिसिंग है। दूसरी चीज, अगर आप नेपाल में देखें वहाँ सोसाइटी काफी ओपन है, तो ये जो बात ऑपरेशन की कि वहाँ कोई वेंटिंग का मौका नहीं मिल रहा, वो वहाँ पे अप्लाई नहीं करेगा। इसलिए मैं ये क्वेश्चन कर रही थी। बट रीमा, इन द एंड तो कॉस्ट वही बना ना, क्योंकि जब सोशल मीडिया बंद कर दिया दैट एडेड अप टू द फ्रस्ट्रेशन। वो ट्रिगर था, लेकिन उससे पहले ये बहुत सी चीजें हैं जो पहले से हो रही थी, वो सिमर कर रही थी। वो प्रोटेस्ट, उसके बाद जो वायलेंस हुआ, उसके बाद एक इरप्शन हुआ। लेकिन आप ओवरऑल ये नहीं कह सकते अरब सोसाइटीज में जैसे अक्सर होता है कि नेपाल में वेंटिंग का मौका नहीं मिल रहा था इसलिए ये बना, बल्कि सिर्फ वेंटिंग वाली बात नहीं है। जो उनकी जेन जी है उनको कहते हैं, उनका बहुत सा लाइवलीहुड भी डिजिटल मीडियम से जुड़ा हुआ था, तो उन्होंने इसको एक अपनी लाइवलीहुड पे भी देखा कि एक तरह से हुकूमत उस पर क्लैम्प डाउन कर रही है। सो आई एम जस्ट सेइंग ये सब मुख्तलिफ हैं। इनको अगर हम एक ही लेंस से देखेंगे हम बहुत कुछ मिस आउट कर जाएंगे। लेकिन पाकिस्तान में मुझे ये फनी लगता है कि हम सोशल मीडिया और खासतौर पे पीटीआई क्योंकि ऑपोजिशन में है, लोग ये देख रहे हैं कि हमारा ये दिन कब आएगा, हमारे लोग। तो उसको मैं थोड़ा सा क्वेश्चन करना चाहती हूँ कि एक तो आपको एकदम कहीं पे भी इस तरह की रेवोल्यूशन, पता नहीं हम इसको भी कह भी सकते हैं नेपाल में या नहीं, कहीं भी अनरेस्ट देख के अपने इस सुनहरे बाग नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में इस तरह का अगर कोई अपराइजिंग होती है उसकी बहुत ज़्यादा कॉस्ट हो सकती हैं, और बहुत सी वजूहात हैं कि पाकिस्तान में ये नहीं भी हो सकता। और तीसरी बात ये कि शायद नेपाल में भी जो इसके एंड रिजल्ट्स हो वो उस तरह के ना हो जैसे वो चाहते हैं। बांग्लादेश की मैं एक बात कहूँ कि अभी से उसको कह देना कि वहाँ पे लोग बहुत अपसेट हैं कि जो हुआ वो होना ही नहीं चाहिए था, इस पे कन्फ्लिक्टिंग राय हैं। अभी भी जो जिस तरह की वहाँ पे ऑपरेशन थी, ये भी बात की जाती है कि शायद चीजें उसी तरह नहीं चल सकती थी। और अब नेपाल में नेक्स्ट ईयर इलेक्शंस अगर होते हैं, मुश्तरक है वो ये है कि इस तरह की जो मूवमेंट्स हैं उनके नतीजे में एक तो वो लीडरलेस होती हैं, फिर उनके नतीजे में जो पीछे केओस की ट्रेल होती है उसको संभालते हुए काफी अरसा लगा इस चीज के ऊपर। लेकिन जो उमर बात कर रहे थे ना, आई थिंक विल कम बैक टू दैट, और उमर का उस पर पर्सपेक्टिव जानना चाहूंगी कि वो इसको समझते हैं कि ये एक पॉपुलिज्म की वेव है। उमर, आप ये क्यों समझते हैं? व्हाई डू यू सी इट एज पॉपुलिज्म एंड नॉट सोशलिज्म? अलीना, जो मैं बात कर रहा था ना, ये सोशल मीडिया का जो एक नेगेटिव इम्पैक्ट हुआ है, लोगों का एक पढ़ाई से दूर हो गए हैं। और अगेन मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, आज मैं अमेरिका की एक स्टडी पढ़ रहा था, अमेरिका में आई है कि जो उधर जो स्टूडेंट्स हैं वो अब उनका पढ़ाई की तरफ तवज्जो नहीं है। इकोनॉमिस्ट पे इसके बारे में एक स्टडी आई है। अब इस वजह से एक ये चीज हुई, और दूसरा ये हुआ कि हम जब ये लोगों के बहुत सारे मसाइल हैं, जिस तरह मैंने इनइक्वालिटी की बात की, सर माजरत जरा टाइम कम है तो मैं आपको यहाँ पे काटूंगी। वो पढ़ाई का जो आपने कहा उसके पीछे एक थॉट प्रोसेस है पूरा। अब जो नई जनरेशन है वो समझती है कि हमें उस तरह फॉर्मली एजुकेशन लेने की जरूरत नहीं है, यानी कोई डिग्री लेने की जरूरत नहीं है। अगर हम शॉर्ट कोर्सेज करें या उतने ही वक्त के अंदर अपनी स्किल डेवलपमेंट कर ले तो हम ज़्यादा बेहतर तरीके से कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। हैयत बदल गई है। दूसरा, ये जो आप बात कर रहे थे अभी, तो क्या इसका हल ये नहीं है कि महरूमियाँ जहाँ जहाँ पर हैं उनको एड्रेस किया जाए अशराफिया की तरफ से, या हुकूमत आप उसको कहें, या सिविलियन अथॉरिटीज की तरफ से? मैं ये बात कर रहा था कि एक तो इशू हमारे बड़े कॉम्प्लेक्स हो गए। हमारी डिबेट जो है वो सोल्यूशन ओरिएंटेड नहीं है। वो मैं सोल्यूशन ही तलाश करना चाह रही हूँ ना सर। नहीं, मैं तो ओवरऑल जो हमारा जिस इशू को हम डिस्कस कर रहे हैं उसमें भी यही बात है ना, उधर भी सोल्यूशन पर बात नहीं होती कि किसका कसूर किसका है। दूसरा यह है कि जो सोशल मीडिया का मॉडल है ये गुस्से और नफरत पर चलता है, और गुस्से और नफरत वाली चीजों को एम्पलीफाई भी करता है। इसमें सिर्फ सप्रेशन का एलिमेंट नहीं है। उसमें यह है कि अफवाहों पर भी चलता है कि फलां जगह पर हुई है,
تو اس وجہ سے جو اینگر ہے اس کو اور زیادہ پرووک کرتا ہے. یہ جو انقلاب ہے آنے والے دنوں میں آپ دیکھتے رہیں گے. اگین میں پھر وہی پوائنٹ میں سلیم صافی صاحب کے پاس لے کے آؤں گی. سلیم صافی صاحب, مین جو مسئلہ یہاں پر آ رہا ہے وہ محرومیاں جو ہمیں کامن نظر آ رہی ہیں مختلف جگہوں پر, پھر ان محرومیوں کا فائدہ بھی اٹھایا جاتا ہے. ظاہری بات ہے ہر کوئی تو سیدھا سادہ نہیں ہوتا, شرارتی لوگ بھی درمیان میں ہوتے ہیں, اپنے اپنے ایجنڈاز ہوتے ہیں سب کے. تو ایکچولی پرابلم کا سلوشن کیا ہے, یا وہ کیا چیز ہے, سلوشن نہیں بھی, کہ جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے ساری کی ساری چیز میں؟ وہ تو اب میں نے آپ کو پہلے سوال میں بتایا تھا کہ سلوشن اس کا بہتر یہی ہے کہ معاشرت جو معاشی تفریق ہے اس کو کم سے کم کیا جائے, اور غریب طبقات کو اور محروم طبقات کو بھی اس میں ملک کی خوشحالیوں میں شریک کیا جائے. اور پھر نوجوانوں کے بارے میں نے یہ کہا تھا کہ ان کو حکومتی امور میں شرکت کا احساس دلانے کے لیے یہ دو مروجہ چیزیں ہیں, ایک تو لوکل گورنمنٹ اور دوسرا اسٹوڈنٹس یونین. لیکن یہ آپ دیکھیں کہ جن ممالک میں اس طرح کے شورش آتے ہیں وہ پاکستان سے بالکل مختلف ہیں. وہ عموماً ایک قوم وہاں پہ واضح اکثریت میں ہوتی ہے, اور وہ چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں. پاکستان جتنی اس کی آبادی نہیں ہے, پاکستان بالکل مختلف ہے, اور یہاں پہ میرے خیال میں کوئی انقلاب نہیں آ سکتا. وجہ اس کی یہ ہے کہ پاکستان ایک کثیر القومی ملک ہے. آپ اگر ملک کے ایک سائیڈ کے اگر خیبر پختونخوا کے لوگوں کی ترجیحات کو دیکھیں تو کراچی کے لوگوں کی ترجیحات اور نفسیات وہ اس سے بالکل مختلف ہیں. تو اسی طرح ملکگیر سطح پہ پاکستان میں ایک قوم نہیں ہے کہ جو ایک طرح سوچے, ایک طرح عمل کرے اور ایک ہی آواز پہ اٹھ کھڑے ہوں. پھر پاکستان کے اندر آپ دیکھیں تو مذہبی بنیادوں پہ بھی تفریق بھی ہے, اور مذہبی بنیادوں پہ لوگ ایک دوسرے سے منسلک بھی ہے. ایک مذہبی جماعت ملک کے ایک سرے سے لے کر دوسری سرے تک, اسی طرح سیاسی جماعتیں بھی ادھر اتنی تفریق نہیں تھی جتنی پاکستان میں ہے. مثلاً بنگلہ دیش میں اگر دو جماعتیں تھیں, ایک جماعت نے اقتدار سنبھالا اور اس نے دوسرے کو بھی کرش کیا, اور اس کے ساتھ تیسری جو ایک تیسری جماعت تھی جماعت اسلامی کی, اس کو بھی کرش کر ڈالا. پاکستان کے اندر ایک تو یہ صورتحال نہیں ہے. پاکستان میں سیاسی جماعتیں بھی بہت ہے جو وقتاً فوقتاً اقتدار میں شریک ہوتی رہتی ہے کسی نہ کسی شکل میں. اور ایک بڑی بات جو اس سے پہلے غالباً عمر نے کی وہ یہی ہے کہ پاکستان کے اندر لوگوں کو بولنے کی آزادی ہوتی ہے, وہ لکھنے کی آزادی ہوتی ہے, وہ اس طریقے سے اپنا فرسٹریشن احتجاج کے ذریعے بھی نکالتے ہیں اور بولنے اور لکھنے کے ذریعے بھی نکالتے ہیں. تو وہ غبار ادھر جمع نہیں ہوتا جو کہ ان ممالک میں جمع ہوتا ہے. میرا خیال ہے بولنے کی آزادی کے ساتھ محدود لگانا بڑا ضروری ہے یہاں پر. ریما آپ پھر ہم نے کنکلوڈ کرنا ہے. جی علینا, ڈیولز ایڈوکیٹ پلے کرنا چاہوں گی. میں نے بھی کہا کہ مجھے انارکی سے خوف ہے, ریولیوشنز لگتا ہے انارکی کو جنم دیتی ہے, اس سے خوف ہے. لیکن میرا خیال ہے یہ کہنا کہ پاکستان میں سب چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں, اس سے بھی مجھے خوف آتا ہے. کیونکہ ہم کیا بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں تو ایسا ہی ہے, ہائیبرڈ ہی چلے گا, اسٹیبلشمنٹ کا رول رہے گا, جو ہماری ایتھنک مائنورٹیز ہیں ان کے ساتھ ایسا ہی جبر ہوگا. ان سب چیزوں کو ہم نے اتنا نارملائز کیا ہے کہ مجھ ایسے شخص کا بھی دل کرتا ہے کہ یہ سب جو ڈفرینسز ہیں انہیں ہٹا کے ہمارے عوام بھی نکلے سڑکوں پر, اور وہ بھی اپنے رائٹس کے لیے, جمہوریت کے لیے آواز اٹھائیں. کیونکہ جب آپ کا کیپچر ہو جاتے ہیں, پاکستان میں کون سا انسٹیٹیوشن ہے جو فری ہے, جو کیپچرڈ نہیں ہے؟ ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں انہی بینیفیشریز سے کہ وہ ہنسی خوشی اپنے اختیار, اپنا پیسہ, اپنی طاقت ڈیوالو کر دیں گے یا اس سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے؟ یہ تو نہیں ہوتا نا. کبھی کبھی آپ کو ایک پش کی ضرورت ہوتی ہے. اور یہاں پہ جس طرح سیم پیج, ایک جسم دو جان والا ماحول چل رہا ہے, یہ کس طرح ختم ہوگا؟ مطلب یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ یو لیٹ تھنگز گو دا وے دے آر. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی. اب ہمارا کلائمیٹ کرائسس ہمارے اوپر ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کس طرح سب انٹرسٹ مل کے ہمیں پارلیمنٹ میں بھی نظر آتے ہیں, باقی پوزیشنز آف اتھارٹی میں بھی نظر آتے ہیں. تو کون ہوگا جو پاکستان میں تبدیلی کی طرف ہمیں لے کے جائے گا؟ تو مجھ جیسا شخص بھی جو بہت ریفارم اورینٹڈ ہے, جو ریولیوشن سے ڈرتا ہے, پاکستان میں مجھے خوف ہے کہ کچھ تبدیلی نہیں آئے گی, بلکہ وہی انٹرسٹ مزید سے مزید پاورفل ہوتے چلے جائیں گے اگر ایسا ہی رہا تو.
आई थिंक इस डिबेट को इस तरह से कंक्लूड करते हैं कि चाहे आप ये समझें कि जो तहरीक हैं इनके नतीजे में कोई बेहतरी आती है या नहीं, हमारे गो के ज़्यादातर एनालिस्ट या अक्सरियत उनकी तो ये समझती है कि इससे जो नताइज हैं अभी तक ये बताते हैं कि ज़्यादा कोई खातिर खान नहीं, इंस्टेबिलिटी ही नज़र आती है। लेकिन फिर भी मेजर टेक अवे ये है कि ज़माना बदल रहा है, लोगों की एक्सपेक्टेशंस बदल रही हैं, नौजवानों की जो ज़रूरियात हैं, लाइफ स्टाइल्स हैं वो बदल रहे हैं। इसके लिए जो सिविलियन हमारी कुव्वतें हैं उनको बड़ा सोचने की ज़रूरत है कि किस तरह से वो अपने आप को इनोवेट कर सकते हैं, रिफॉर्म कर सकते हैं और जो बेसिकली महरूमियाँ हैं उनको रिजॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं, ताकि उनको रिजॉल्व करके उनके हल की तरफ लेके जाया जाए और एनार्की की तरफ शायद उस तरह से हम जाने से बच ही सकें।